बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लम्हा न्यूज़ के साथ मैं हूं शहजाद मलिक। नाज़रीन, खबर आज भी फिर कल के जैसी मिलती जुलती है। आपको याद होगा कल हमने आपको बताया था कि नवाज शरीफ साहब बलूचिस्तान कोयटा के 2 दिन के दौरे पर तशरीफ़ लेकर जा रहे हैं। आज वो कोयटा पहुंच चुके हैं। इस वक्त उनकी मुलाकातों का सिलसिला जारी है। उनके साथ मरीम नवाज साहिबा, परवेज़ रशीद साहब और उनकी जो पार्टी के जो सीनियर जो और रहनुमा हैं वो भी मौजूद हैं। सबसे जो अहम काम जिन्होंने किया है वो है सरदार अयाज सादिक साहब, साबिक स्पीकर कौमी असम्बली, जिनके बारे में आपको याद होगा, मैं आपको रोज़ाना की बुनियाद पर बता रहा हूँ कि वो नवाज शरीफ साहब का मैंडेट ले कर के बलूचिस्तान के दौरे पर थे। और वो दौरा उनका यही था कि नवाज शरीफ साहब के जाने से पहले वहाँ की जो बलूचिस्तान की जो मकामी सियासी जमातें हैं, वहाँ की जो साबिक अरकान कौमी व सूबाई असम्बली हैं, मकामी जो सियासी शख्सियात हैं, उनके साथ मामलात वो तय कर लें। उसके बाद वो अपनी रिपोर्ट जो है वो नवाज शरीफ साहब को आकर के देंगे। तो उन्हीं की रोशनी में नवाज शरीफ साहब के साथ वो फिर उनकी मुलाकात करवाई जाएगी। फिर वो बाकायदा मुस्लिम लीग नून में शामिल होने का ऐलान करेंगे। आज हम जिस वक्त ये अपना वीलॉग रिकॉर्ड करवा रहे हैं तो आप देखेंगे कि इस दौरान या आने वाले वक्त में आपको इस बाकायदा ऐलानात होते हुए आपकी जो मीडिया की जो बाकायदा जो न्यूज़ जो कवरेज होती है आपको नज़र आनी शुरू हो जाएगी। और फिर आप कहेंगे कि वाकई लम्हा न्यूज़ वालों ने तो ये खबर हमें पहले ही बता दी थी। और अब हम फिर आपको ये बताने जा रहे हैं कि 20 से 22 साबिक अरकान कौमी व सूबाई असम्बली जिनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से है, कोयटा से है, बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ हलकों से है, वो मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात करके बाकायदा तौर पर मुस्लिम लीग नून में शामिल होने का ऐलान करेंगे। इसके साथ ही हमने आपको कल भी ये बताया था कि JUI जिसके सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब हैं, उसकी जो सूबाई क़यादत है वो भी मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात करके एक सूबाई लेवल का इंतखाबी इत्तेहाद जो है वो भी होगा। और उस सूबाई लेवल के इंतखाबी इत्तेहाद में JUI भी शामिल होगी और बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जिसको मुख्तसरन बाप भी कहा जाता है, उनके साथ भी वो इंतखाबी इत्तेहाद होगा। इसके अलावा आपने देख रहे हैं कि अहम शख्सियात जैसे कि चेयरमैन सेनेट, आपको पता है कि उनका ताल्लुक़ भी बलूचिस्तान से है, वो भी वहाँ पर मौजूद हैं। बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले जितने अहम सियासी रहनुमा हैं, चाहे वो सेनेटर हैं, साबिक अरकान कौमी व सूबाई असम्बली हैं, वो भी नवाज शरीफ साहब के साथ मुलाकातें कर रहे हैं। कुछ की मुलाकातें हो चुकी हैं, कुछ की जारी हैं, कुछ की खबरें आएंगी, कुछ की खबरें हम आपको ज़राए के हवाले से बताएंगे। लेकिन ये बात कन्फर्म है जो हमें हमारी मुस्लिम लीग नून के ज़राए से बताई जा रही हैं कि ये वहाँ बलूचिस्तान में एक सूबाई लेवल का इंतखाबी इत्तेहाद होगा। सूबाई लेवल का हम इसलिए कह रहे हैं कि कुछ इत्तेहाद होती हैं मुल्कगीर, कुछ होती हैं सूबाई लेवल के, क्योंकि कुछ जमातें जो होती हैं वो उनकी अपने अपने सूबों में होती है, तो फिर उसको वो सूबाई सतह का कर लेते हैं। जिनकी मुल्कगीर होते हैं उनको फिर मुल्क की सतह पे कर जाता है। इसको हम इंतखाबी इत्तेहाद का नाम भी देते हैं और सीट एडजस्टमेंट भी कहते हैं। सीट एडजस्टमेंट वो होती है कि जहाँ पे फ़र्ज़ करें कि मुस्लिम लीग नून वाले ये देखते हैं कि जी 2018 के इंतखाबात में फ़लाँ हलके से हमारा जो बंदा था वो दूसरे, तीसरे या चौथे नंबर पर आया था। वहाँ से वो देखते हैं कि किस जमात का बंदा जो है वो रनर अप आया था, वो फिर उसके साथ जो है ना वो इंतखाबी इत्तेहाद या सीट एडजस्टमेंट कर लेते हैं ताकि वो उनके साथ मिलकर इलेक्शन लड़ा जाए। और जो जीता था अगर वो उनका हम ख्याल नहीं है, हम ख्याल से मुराद जिसके साथ उनका सियासी नज़रिया फ़लसफ़ा नहीं मिलता, फिर उसको टफ टाइम देने के लिए वो सीट एडजस्टमेंट कर ली जाती है कि ताकि उस शख्स का, उस पार्टी का मुकाबला जो है वो मिलकर किया जाए और उसके हरवाने के जो इम्कानात हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा हो सकें। तो नाज़रीन, चूँकि 8 फरवरी मुल्क में इलेक्शन की तारीख़ का ऐलान हो चुका है, तो जब इंतखाबात की तारीख़ का ऐलान हो जाता है तो फिर उसके बाद इंतखाबात के हवाले से ही काम शुरू हो जाते हैं। फिर इंतखाबी इत्तेहाद भी बनते हैं और टूटते हैं, सीट एडजस्टमेंट भी होती है और टूटती है। और फिर हर जमात की तो यही कोशिश होती है कि उसकी ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो कौमी असम्बली की नशिस्तें बन जाएँ। फिर उसके बाद आपको पता है कि चूँकि चारों सूबाई असम्बलियाँ जो हैं वो उसके साथ जुड़ी होती हैं,
پھر وہ مرحلہ آتا ہے صوبائی اسمبلیوں کا. تو یہ پھر جو انتخابی اتحاد بنتے ہیں, سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے, یہ ایک پیکج ڈیل ہوتی ہے. پھر یہ اس کے مطابق دیکھا جاتا ہے کہ کس کو ہم نے کیا دینا ہے, اس کے بدلے میں ہم نے کیا لینا ہے. پھر اسی طرح سے جب یہ انتخابات کا مرحلہ مکمل ہو جاتا ہے, پھر وہ دیکھا جاتا ہے کہ کس کس جماعت کو عوام نے کتنا کتنا مینڈیٹ دیا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ کیا جاتا ہے حکومت سازی کا, کہ کس کو وزیر اعلیٰ لینا ہے, کس کا سینئر وزیر ہونا چاہیے, کس کا اسپیکر ڈپٹی اسپیکر ہونا چاہیے, کس کس پارٹی کو کیبنٹ میں کتنی کتنی جو ہے نا وہ جیسے کہتے ہیں نا حصہ بقدر جسہ, کہ جو جتنا جس کی تعداد ہوگی جیت کی اس کو اس کے مطابق جو ہے وہ پھر ایڈجسٹ کر لیا جاتا ہے. تو وہ ایڈجسٹمنٹ حکومت سازی میں تب بھی بنتی ہے جب آپ انتخابات میں اچھا رزلٹ لے کے آتے ہیں, جس کو آپ کہتے ہیں سودے بازی. تو تب ہی ہوگی نا کہ آپ کے جس کو کہتے ہیں کہ پلے کک ہوگا. اب آپ جیت کے ہی نہیں آئیں گے تو پھر آپ کو کیا, آپ کے ساتھ کوئی کیا ڈیل کرے گا. جیتنے والا بھی اسی شخص کے ساتھ ڈیل کرتا ہے, بے شک وہ کوئی آزاد ہی جیت کے کیوں نہ آیا ہو. وہ کہتے ہیں نا جو جیت کے آیا ہوتا ہے نا, بھلے وہ ایک ووٹ سے جیت کے آیا ہو, وہ جیت والے کو ہی اہمیت دی جاتی ہے. اور جو ایک ووٹ سے بھی بیچارہ ہار گیا نا, تو وہ اس کی ہار تو ہار ہے. تو اس لیے ہر جو پارٹی ہوتی ہے, ہر جو لیڈر ہوتا ہے, اس کو جو جیتا ہوا گھوڑا ہوتا ہے نا وہی اچھا لگتا ہے, وہی پسند آتا ہے, اور وہ اسی کو ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کرتا ہے. اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو یہ ساتھ ساتھ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہے وہ بھی روزانہ کی بنیاد پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ بھی جلسوں سے خطاب کر رہے ہیں. اور آپ یہ کہہ لیں کہ ایک طرح سے ان کی بعض اوقات وہ نام لے لیتے ہیں, بعض اوقات وہ نام نہیں لے لیتے. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان ایک لفظی آپ کہہ لیں کہ جو جنگ ہے وہ بھی جاری ہے. تو ظاہر ہے یہ انتخابات کا ماحول ہوتا ہے, ایک دوسرے کو برا کہیں گے تو بات بنے گی نا, ایک دوسرے پہ ڈالیں گے تو عوام سے پھر ووٹ لیں گے نا. اگر وہ یہ کہہ لیں کہ جی ہاں جی 16 ماہ میں ہم نہیں خراب کیا, تو پھر وہ ووٹ کس سے لیں گے. کچھ چیزیں یہ ڈالیں گے 16 ماہ سے پہلے جن کی گورنمنٹ تھی یعنی پی ٹی آئی کی, کچھ اس پہ ڈالیں گے, کچھ آپس میں ایک دوسرے پہ ڈالیں گے, اور اس طرح سے یہ کام چلانے کی کوشش کریں گے. لیکن جو پی ڈی ایم میں شامل تھے, اب انہوں نے تو طے کر لیا کہ ہم نے مل کر الیکشن لڑنا ہے, اور انہیں نظر آ گیا کہ ہماری بقا اسی میں ہے, مل کر الیکشن لڑیں, مل کر پھر حکومت بنائیں, اور مل کر ان چیلنجز کا مقابلہ کریں. لیکن پیپل پارٹی نے آپ کو یاد ہوگا سمارٹ پلے کیا. پی ڈی ایم بنانے والی پیپلز پارٹی ہے, لیکن آپ کو یاد ہوگا یہ کافی عرصہ پہلے جو ہے وہ پی ڈی ایم سے الگ ہو گئے تھے. اب وہ ان کے پاس تو ایک جواز ہے جی ہم تو پی ڈی ایم کا حصہ ہی نہیں ہیں, تو اب وہ جیت جائیں گے تو اتحاد کا مرحلہ پھر بعد میں وہ کر لیں گے جیسے انہوں نے پہلے کیا تھا 16 ماہ کی گورنمنٹ میں. تو بہرحال یہ بھی سلسلہ, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ سلسلہ اسی طرح سے چلتا رہے گا, اسی طرح سے لفظی جو ہے وہ جنگ جاری رہے گی. اور ہم آپ کو ساتھ ساتھ روز یہ بھی بتا رہے ہیں کہ پنجاب میں استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے نا وہ اپنی جگہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے. اندرون خانہ وہ بھی الیکٹیبلز اور جیتنے والے لوگوں کو ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ان کی کوشش یہ ہے کہ پنجاب میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی دونوں کو ٹف ٹائم دیا جائے, اور دونوں کی جو سیاسی لڑائی ہے اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے زیادہ سے زیادہ کامیابی جو ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش کی جائے. آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے کیا نہیں, یہ ہم آپ کو روزانہ کی بنیاد پر انشاءاللہ تعالی بتاتے جائیں گے. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اپنے میزبان شہزاد ملک کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.